हुनैन के कपड़ों पे केक का टुकड़ा गिरा था। वो सैम को लिए अंदर आ गई। केक के बाद सब फिर से बिखर गए थे। खाने में अभी वक्त था। हुनैन को याद था कि गेस्ट बाथरूम्स किधर हैं। दाखिली रास्ते में से वो दरवाज़ा खुलता और अंदर शीशे की दीवार के साथ गिटार में बेसन थे। कुछ लोगों के चेहरे को देखकर लगता है कि उनको बड़ों ने काटा है, मगर नौशेरवा भाई के बालों को देखकर मुझे यही लगता है। राहदारी से गुजरकर अंदर जाते शेरू को देखकर सैम ने तबसरा किया। हुनैन को शदीद हंसी आई, मगर उसने ज़ोर से सैम के चुटकी काटी। अपनी कमेंट्री बंद रखो। वह नल पे ऊपर नीचे हाथ मारने लगी। वो खुल नहीं रहा था। चौके दरवाज़ा खुला था और हर गुजरता शख्स दिखाई दे रहा था। तभी हाशिम ने चौखट पर रुक कर पूछा, क्या हो रहा है बच्चों? हुनैन ने खुशगवार हैरत से सर उठाया। वो उनको देखकर बिलखुसूस रुका था। सबसे हटकर भी उससे मुलाकात मुमकिन थी। फिर झीप गई। ये नल नहीं खुल रहा। आहिस्ता से इसके नीचे हाथ लेकर जाओ। हाशिम ने मुस्कुराते हुए इशारा किया। हुनैन ने आहिस्ता से नल तले हाथ किए। पानी की धार बह रही थी। ओह, वो झीप गई। हाथ धोकर हटाए। धार गायब। ऑटोमेटिक। उसे क्यों भूल गया? सैम अंदर बाथरूम की तरफ चला गया। हुनैन पेपर टॉवल से हाथ खुश करके चौखट तक आई। तो क्या सब्जेक्ट्स हैं तुम्हारे? हाशिम ने बात का आगाज़ किया। लिटरेचर। उन्हें गायें झुकाकर झेप कर मुस्कुराई। ओह, मैं समझा शायद। वो हैरान हुआ था। हुनैन के चेहरे पे साया गुजरा। हाशिम ने उसे गौर से देखा और बात बदल दी। तो क्या लिटरेचर में भी नकल हो सकती है? नकल हर सब्जेक्ट में हो सकती है, मगर आपने ये नहीं पूछा कि मैंने नकल की थी या नहीं। मैं ये कभी नहीं पूछता। वो मुस्कुराया। मगर ये ज़रूर पूछूंगा कि तुम्हारे गिलासेस कहाँ हैं? तो तुम तो चश्मिश हुआ करती थी ना। उतर गए। भाई ने लेज़र करवा दिया था। उसने कदरे एतमाद से हाशिम को मुस्कुरा कर देखा। आपको मेरी ऐनक याद है, मगर सुबह आपने पूछा कौन हुनैन? वो हल्का फुल्का सा शिकवा कर गई। क्योंकि मेरे जानने वालों में दो और हुनैन भी हैं। एक अपने नाम के दोनों एन के दरमियान आई लगाती है और दूसरी डबल ई। तुम क्या लगाती हो? डबल ई। गुड। खैर, आती जाती रहा करो। सोनिया मम्मी सबसे मिलती रहो, या भाई सख्ती करता है? हाशिम ने मुस्कुराकर पूछा, मगर वो बहुत गहरे अंदाज में उसे देख रहा था। सोनिया और आपकी मम्मी मेरी उम्र की नहीं है, और भाई से अच्छा मेरे लिए दुनिया में कोई नहीं है। वो भी मुस्कुराकर बोली, मगर भाई का दिली अंदाज में जिक्र उसे अच्छा नहीं लगा था। हाशिम मज़ीद कुछ कहता, मगर कान में कोई और आवाज़ आई। वो माजरत करता आगे बढ़ गया। फिर कान में मौजूद आला उंगली से दबाकर बोला, हाँ खावर बोलो। सर, आप वहीं रुकिए, मैं आ रहा हूँ। खावर लॉन में था और उधर आ रहा था। हाशिम वहीं रुक गया, मगर फिर कोई और मिल गया तो वो उनका हाल अहवाल पूछ रहा था। खावर मुंतज़र सा खड़ा रहा। वो फारिग होकर अपने चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की तरफ मुड़ गया। क्या हुआ? इस्तफसार में सख्ती थी। आपको ये देखना चाहिए। खावर ने टैबलेट में आगे किया। इसकी स्क्रीन पे 5 कैमरों की फुटेज आ रही थी। खावर ने एक पे उंगली रखकर उसे बड़ा किया। हाशिम ने आंखें सेक्टर कर देखा। वो उसके कमरे के बंद दरवाजे का मंजर था। खावर ने उसे तेज़ी से रिवाइंड किया और फिर प्ले किया। सीढ़ियों से 2-4 लोग उतरते चढ़ते दिखाई दे रहे थे। इनमें एक सियाह सूट और घुंघराले बालों वाला लड़का भी था, जो सर झुकाए जीने फैलांग गया और ऊपर चला गया। हाशिम के कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर जाकर दरवाज़ा बंद कर दिया। हाशिम को लगा उसके मुंह पे किसी ने दरवाज़ा दे मारा हो। उसकी आंखों में सुर्खी उभरी, मोतियाँ भीज गईं। ये कितनी देर पहले की है? 13 मिनट। और 13 मिनट कबल जब वो हाशिम के कमरे में आया तो उसने लैपटॉप में फ्लैश लगाने में 3 सेकंड भी न लगाए थे। लैपटॉप बंद रहा, मगर फ्लैश की बत्ती चमकने लगी।
اس نے پنجوں کے بل کارپٹ پر بیٹھے تیزی سے ٹیب کھولا۔ آپ کی ڈیوائس کا رابطہ ایک ہارڈ ڈرائیو سے ہو چکا ہے۔ کیا آپ اپنا تمام ڈیٹا کاپی کرنا چاہیں گے؟ بہت خوشی کے ساتھ دھڑکتے دل سے اس نے یس دبا دیا۔ پاس ورڈ اس نے سونیا ٹائپ کیا۔ ہر سگنل سعدی نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی۔ ڈیٹا کاپی ہونے لگا۔ ہر سگنل میں 10%، 20%، 40%۔ وہ بار بار مختلف نظروں سے بند دروازے کو دیکھتا۔ 55%، 60۔ نیچے کھڑے ہاشم نے 16 بار نظروں سے خاور کو دیکھا۔ 13 منٹ سے وہ میرے کمرے میں ہے اور تم اب بکواس کر رہے ہو۔ وہ دبا دبا سا گرجا۔ خاور تھوک نکلتے پیچھے ہوا۔ سر، آپ کسی سے بات کر رہے تھے؟ 2 بندوں کو لے کر میری بالکونی میں جاؤ۔ میں ادھر سے جاتا ہوں۔ ساری شائستگی مہمان نوازی دفعان کر کے وہ تیز تیز سینے تک آیا۔ 70%، 73، 75۔ سعدی بے چینی سے انگلیاں مروڑ رہا تھا۔ ہاشم کوٹ کا بٹن کھولتے زینے پھلانگ رہا تھا کسی آندھی طوفان کی طرح۔ وہ جیسے ابھی جا کر سعدی کو گریبان سے دبوچ لینا چاہتا ہو۔ اس الو کے پٹھے نے ہاشم بھائی کو ابھی بہت انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا۔ 85، 90۔ سعدی نے فلیش انگلیوں سے پکڑ رکھی تھی۔ گتنی ختم ہو اور وہ اسے کھینچ لے۔ ماتھے پہ پسینہ تھا۔ ہاشم نے دھار سے دروازہ کھولا۔ غصے سے بھری اس کی نگاہیں آگے پیچھے دوڑیں۔ کمرہ خالی تھا۔ سعدی وہاں نہیں تھا، البتہ ہلتا ہوا پردہ ہٹا ہوا تھا۔ بالکونی کا دروازہ پورا کھلا تھا۔ وہ اندھا دھند باہر بھاگا۔ بالکونی میں بھی وہ نہ تھا۔ وہ تیزی سے بیرونی زینے اترنے لگا۔ اس طرف لان خالی اور نیم اندھیرا تھا۔ خاور اور 2 سوٹ پہنے آدمی بھاگتے ہوئے ادھر آ رہے تھے۔ ہاشم کا ماتھا بھیگنے لگا۔ وہ کہاں گیا؟ اندر خالی کمرے میں حرکت ہوئی۔ باتھ روم کا دروازہ کھول کر سعدی آہستہ سے نکلا اور اسی آہستگی سے کمرے سے باہر آ کر دروازہ بند کیا۔ کیا ہے ہاشم بھائی کہ آج کل کے بچے تھوڑے سے زیادہ سمارٹ ہیں؟ کان کھجاتے ہوئے اس نے معصومیت سے خود کلامی کی اور اسی اعتماد سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ داخلی دروازے کے قریب دیوار پہ بہت سے ڈیجیٹل فوٹو فریم آویزاں تھے۔ ان میں تصاویر سلائیڈ شو کی صورت حرکت کر رہی تھیں۔ حنین اور سیم باتیں کرتے ہوئے کافی شوق سے ان کو دیکھ رہے تھے۔ ہاشم، نوشیروہ وغیرہ کی تصاویر، بچپن، یونیورسٹی۔ سعدی ابھی سیڑھیاں اتر کر آیا ہی تھا۔ ہیں سعدی؟ نوشیروہ تو جیبوں میں ہاتھ ڈالے ایک مجسمے سے ٹیک لگائے کھڑا تھا، پکار کر بولا۔ سعدی گھوما۔ وہ عادتاً بغیر کوٹ کے سنہری شرٹ پہ سیاہ ویسٹ میں ملبوس تھا اور استہزائیہ سا مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اپنے بھائی بہن کو لے کر آیا کرو نا کبھی ادھر، دیکھو کتنے ایکسائٹڈ ہو رہے ہیں۔ انہوں نے شاید ایسی چیزیں پہلے نہیں دیکھی ہیں۔ سعدی نے ایک نظر دور کھڑے دونوں پہ ڈالی۔ ہاں، انہوں نے تم جیسی چیزیں کم ہی دیکھی ہیں، مگر نوشیروہ نے جیسے نہیں سنا۔ مگر ان کا قصور نہیں ہے۔ غربت اور چھوٹا خاندان بہت بڑی مصیبت ہے، تعصب سے کہتے اس نے سر ہلایا۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ بھڑک کر تمہارے اوپر حملہ کروں اور تم سب میں میرا تماشا بناؤ تو ایسا نہیں ہوگا۔ میں مہمان ہوں، آداب مہمانی مجھے آتے ہیں، سنجیدگی سے کہہ کر وہ مڑ گیا۔ اس کا رخ داخلی دروازے کی سمت تھا۔ تمہاری بہن کافی بڑی ہو گئی ہے، نوشیروہ نے پھر پکارا۔ اب کے حملہ مختلف نوعیت کا تھا۔ سعدی کے قدم زنجیر ہوئے۔ اس نے گردن موڑی، آنکھوں میں سرخی ابھری، لب بھیجے، مگر اس سے پہلے کہ وہ جھپٹ کر بھیجتی ہوئی مٹھی کو نوشیروہ کے چہرے تک لے کر جاتا۔ اے، کیا بولا ہے؟ کس کی بہن کی بات کی ہے؟ ہاں؟ فارس برہمی سے بولتا، تیز تیز قدم اٹھاتا ادھر آ رہا تھا، ایسے کہ جو سعدی سے 2 انچ لمبا تھا۔ سعدی کے آگے آ کر نوشیروہ کی طرف بڑھا۔ نوشیروہ واقعی گڑبڑایا تھا۔
اس نے فارس کو آتے نہیں دیکھا تھا مگر لاپرواہی سے شانے جھٹکے۔ ایسا کیا کہہ دیا میں نے؟ وہ 2 قدم پیچھے ہٹا۔ بکواس مت کرو، میری بہن کی بیٹی کا نام مت لینا آئندہ، ورنہ ہاتھ پاؤں سلامت نہیں رہیں گے تمہارے۔ بات سمجھ میں آئی یا نہیں؟ ہاں؟ گھورتے ہوئے انگلی سے اس نے اس کے سینے کو دھکیلا۔ تب ہی ہاشم نے آ کر تیزی سے دونوں ہاتھوں سے دونوں کو دور کیا۔ وہ ابھی سیڑھیاں اترتا ادھر آیا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیا ہوا ہے؟ سلجھا انداز میں اس نے فارس کا کندھا تھاما، مگر فارس نے جھٹکے سے چھڑایا اور تیز بڑی نگاہوں سے ہاشم کو دیکھا۔ اپنے بھائی کو سمجھا لو، اس طرح کی بکواس آئندہ کی تو میں زبان سے جواب نہیں دوں گا۔ ارد گرد موجود لوگ دیکھنے لگ گئے تھے۔ دور کھڑے حنین اور سیم بھی متوجہ ہو گئے۔ ماموں اور نوشیروان مد مقابل تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں معذرت کرتا ہوں، تم ٹھنڈے ہو جاؤ، کہتے ہوئے وہ بار بار سر نگاہوں سے سعدی کو بھی دیکھتا۔ فارس ہوں کہہ کر سر جھٹک کر آگے بڑھ گیا اور سعدی ہاشم سے نگاہ ملائے بغیر اپنے بہن بھائیوں کی طرف چل دیا۔ میرا قصور نہیں تھا بھائی، تم دونوں میرے کمرے میں آؤ، ہاشم نے اس سے اور کھاور سے سختی سے کہا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ وہ مجھے چکما دیکھ کر نکل گیا، میری ناک کے نیچے۔ وہ میرے کمرے میں گھسا اور اس نے غصے سے کہتے کانچ کو ٹھوکر ماری۔ کھاور کمرے کی ہر شے چیک کر رہا تھا۔ کمروں کے اندر کیمرے نہیں تھے، سو اس کے آنے کا مقصد واضح نہ تھا۔ مگر وہ اندر کیوں آیا تھا؟ نوشیروان ہکا بکا رہ گیا۔ پھر حیرت کی جگہ طیش نے لے لی۔ میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، اس کی اتنی ہمت۔ وہ غصے سے کھولتا دروازے کی طرف بڑھا۔ ہاشم نے بازو سے پکڑ کر اسے روکا۔ چپ کرو، فارس اور تم میں کوئی فرق ہے یا نہیں؟ اس کی اس طرح کی حرکت ہر وقت ہاتھ کی زبان مت استعمال کیا کرو۔ مگر سر، وہ اندر کیوں آیا تھا؟ کچھ لینے آیا تھا یا کچھ رکھنے؟ پورے کمرے کو ڈی بگ کرو، مائکرو فون، کیمرہ سب ڈھونڈو۔ اگر وہ جاسوس ہے تو اب تحمل سے تماشا دیکھے گا، اور اگر وہ چور ہے تو سب سے پہلے یہاں سے نکلنے کی کوشش کرے گا۔ ہاشم تیز چیزیں الٹ پلٹ کرتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ وہ ڈسٹرب تھا، غصے میں تھا، مگر ضبط کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ جیسے ہی ایگزٹ پہ پہنچے، تم اسے روکو گے، مجھے ایسے مت دیکھو، جو کہہ رہا ہوں وہ کرو۔ کھاور کو جھڑک کر وہ کہنے لگا، اور ڈی اے بھاڑ میں گئی ڈی اے۔ وہ باہر آیا تو فیونا ٹرے اٹھائے جا رہی تھی۔ میری NGO سے نیکلس لے کر ممی نے کہاں پھینکا تھا؟ وہ اس کا راستہ روک کر بولا۔ فیونا ایک دم رک گئی۔ اسی گملے میں کسی نوکر کی ہمت نہیں ہوئی کہ میرا ایک کام کرو، وہ جلدی اسے سمجھا رہا تھا۔ فیونا سر ہلاتی الرٹ سی اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جس پہ پسینہ تھا اور رنگ بھی زرد تھا۔ ہاشم ٹھیک نہیں تھا۔ ہم گھوم پھر کے کوچہ قاتل سے آئے ہیں، بس اب گھر جا رہے ہیں۔ دونوں کو ساتھ لے کر لان کی طرف جاتے سعدی نے بتایا۔ تبھی پیچھے سے آتی ملازمہ اس سے ٹکرا گئی، ٹرے گری، برتن بکھر گئے۔ آئی ایم سوری پلیز، فیونا نے بوکلاتے ہوئے معذرت کرتی برتن سمیٹنے لگی۔ سعدی نے اٹس اوکے کہہ کر کوٹ ذرا سا جھاڑا اور آگے بڑھ گیا۔ ابھی چلے جائیے، مگر ابھی تو کھانا بھی نہیں لگا۔ حنین نے لون میں اپنی میز تک آ کر دبا سا احتجاج کیا۔ سیم خاموش رہا۔ وہ دونوں وجہ سے لا علم تھے، مگر لاؤنج کا جھگڑا دیکھ چکے تھے۔ کھانا کسی اچھے ریسٹورنٹ سے کھائیں گے، بس چلو یہاں سے۔ سعدی نے زمر کو دیکھا۔ وہ اکیلی کھڑی تھی اور وہ جلد بلا دینے والوں میں سے کبھی نہیں تھی، سو فوراً راضی ہو گئی۔ وہ اس ماحول سے فرار چاہتی تھی۔ ہاں چلو، بڑے ابا نے بھی جلد آنے کو کہا تھا۔ جواہرات سے اسی نے اجازت لی۔ اس کے اصرار اور حیرت کے باوجود وہ واپس آئی اور چلنے کا اشارہ کیا۔ برآمدے کی سیڑھیوں پر کھڑا ہاشم انہی کو دیکھ رہا تھا۔ کان کا آلہ انگلی سے دبایا، اس کو بغیر تلاشی کے مت جانے دینا۔ وہ دھیرے سے بولا تھا، رائٹ سر۔ ایگزٹ پہ سوٹڈ بوٹڈ کھڑے ریٹائرڈ کرنل کھاور نے سن کر سر ہلایا، پھر ان کی طرف مڑا
जो जुमर के पीछे चले आ रहे थे। जुमर संजीदगी से आगे बढ़ जाती, मगर खावर ने खंकार कर मुतवज्जा किया। मैम, सर, ज़रा ज़हमत होगी आपको, प्लीज़। जुमर ने चौंक कर उसे देखा। सादी का हाल खुश्क हुआ। गड़बड़ क्या हुआ? दरअसल मिसेस जवाहरात का नेकलेस चोरी हो गया है और खावर की समझ में नहीं आया कि वो डीए डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी से क्या कहे, मगर डीए को अधूरे फिक्रे समझने में देर नहीं लगती थी। अच्छा, मिसेस जवाहरात का नेकलेस चोरी हुआ है और आप हमारी तलाशी लेना चाहते हैं? नहीं मैम, दरअसल जो लोग घर के अंदर गए थे उनको, मगर हम तो हाथ धोने गए थे, हुनैन ने एकदम रुहासी होकर कहा। खावर ने बात संभालना चाही, मगर जुमर के तो सर पे लग चुकी थी। अच्छा, आपका मतलब है मेरे बच्चे चोर हैं? मैम, सादी साहब अंदर गए थे तो मेरे पास फुटेज। एक मिनट, पहले हुनैन और सैम चोर थे, अब सादी हो गया और अगले मिनट में मैं होंगी, और अब आप हमें चोरों की तरह लाइन में खड़ा करके हमारी तलाशी लेना चाहते हैं? नहीं, आपकी नहीं, मेरी फैमिली के बच्चे हैं ये। इनकी तलाशी लेने से पहले आपको मेरी तलाशी लेना होगी, मगर इस अंधेरे कोने में नहीं, वहाँ उन 250 मेहमानों के सामने दूंगी मैं तलाशी, ताकि उनको भी पता चले कि आप लोग इज्जत से बुलाकर इज्जत से कैसे रुखसत करते हैं। सूरत हाल बिगड़ गई थी। हाशिम अचनबे से उनको देखता उसकी तरफ आ रहा था। जुमर, सादी, खाना लगने वाला है, आप लोग इतनी जल्दी कैसे जा रहे हैं? जुमर ने चेहरा घुमाकर तीखी नज़रों से हाशिम को देखा। मैं बहुत ज़्यादा सराहूंगी इस बात को हाशिम, अगर आप अपनी अदाकारी पसे पुश्त डाल दें, क्योंकि मैं नहीं मान सकती कि आपका गार्ड आपके कहे बगैर हमें यूँ रोक सकता है। मगर क्या हुआ है खावर? हाशिम ने हैरत और उलझन से खावर को देखा, जो नफ़ी में सर हिलाता कुछ कहना चाह रहा था। आपकी मम्मी का नेकलेस चोरी हुआ है, हमारी तलाशी लेनी है, हुनैन ने बेबसी से कहा। तलाशी? पर हाशिम ने बेयकीनी से खावर को देखा। सादी पेंट की जेबों में हाथ डाले अब कदरे इत्मीनान से सर झुकाए खड़ा था। खावर उसके मुकरने के लिए तैयार ना था। वो गड़बड़ा गया। सर, मेरा ये मतलब नहीं था, जल्दी से संभल कर बोला। ये मेरे मेहमान हैं खावर, वह दबा दबा सा उस पे बरसा। जुमर ने सर झटका। अपनी वजाहतें महफूज रखिए हाशिम, आप मेरे भतीजे को फारिस का भांजा होने की सज़ा नहीं दे सकते। सादी ने चौंक कर उसे देखा और हाशिम ने भी। जुमर ने अचटती निगाह उस पर डाली। ना मैं आज पैदा हुआ हूँ ना आप। सादी फारिस के लिए कोशिश कर रहा था, तो जब वो रिहा हुआ तो इतने अरसे बाद आपको शादी का इनवाइट करने का ख्याल आ गया। आपको जानना था कि फारिस कैसे रिहा हुआ, या फिर सादी को उस बात की सज़ा देनी थी। मकसद जो भी था, आप मेरे भतीजे को यूं भी इज्जत नहीं कर सकते। आपके और फारिस के ख़ानदानी झगड़ों से हमारा ताल्लुक़ नहीं है। मेरी बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा ये सब क्या हो रहा है। आप गलत समझ रही हैं। मैं कुछ नहीं समझ रही हूँ, चलो, जुमर कहकर आगे बढ़ गई। हुनैन और सैम झट पीछे हो लिए। सादी आखिर में निकला और फिर मुड़कर हाशिम को देखा। हाशिम बिल्कुल बदली हुई निगाहों से उसे घूर रहा था। सादी जल्दी से पलट गया। सर, खावर ने बेबसी से उसे जाते देखा, जो यकीनन कुछ लेकर गया था। जाने दो उसे, आज जाने दो, वो कड़वाहट से कहता पलट गया। पीछे खड़े नौशेरवा ने तिलमिलाहट से ये सब देखा था। आप उसकी फुप्पो से डर गए, उसको क्यों जाने दिया? मैं किसी से नहीं डरता, आगे मौका आएगा। और उसको बताया क्यों नहीं कि उसकी बहन ने सुबह कैसे आपसे मदद मांगी थी। नौशेरवा ने उसके साथ चलता खोलन से कह रहा था। उसके दिल में सादी की रकाबत के अंगारे दहकना कम नहीं हुए थे। बताऊंगा, जब उसके मुंह पे थप्पड़ मारना होगा तब बताऊंगा। वह हल्की से बड़बड़ाता आगे बढ़ रहा था। मगर भाई, मेहमानों से भरा पड़ा है घर, मैं कोई तमाशा नहीं करना चाहता अभी। उसने सारी बात ही ख़त्म कर दी।